बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल कहानी हब ऑफिशियल में खुशामदीद। नाजरीन, मैं आज आपके लिए इंतहाई खौफनाक और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो बआसानी आप तक पहुँच सके। शांतिपुर अपने नाम की तरह बहुत ही खूबसूरत गांव है। मैं यहाँ अपनी कज़न की शादी पर आया था और खूब इंजॉय कर रहा था। अपने कज़न असद से मेरी काफ़ी हद तक फ्रेंडशिप हो गई थी। मैं शादी में एक बात नोट करता रहा कि एक लड़की बार बार मेरी तरफ देख रही थी। वैसे ये मेरे लिए नई बात नहीं थी। मैं इतना खूबसूरत और वजीहा था कि शहर में हर लड़की मेरी तरफ देखती थी, लेकिन उस लड़की की नज़रों में मुझे कुछ और नज़र आता था। मुझे ऐसे महसूस होने लगा जैसे वो मुझसे प्यार कर बैठी हो। और बारात वाले दिन उस हसीना ने मुझे एक लेटर दिया। मुझसे भी सब्र ना हो सका और छत पर जाकर वो लेटर खोला जिसमें एक गज़ल लिखी हुई थी। वो गज़ल क्या थी? खुल्लम खुल्ला इजहार मोहब्बत था, लेकिन मैंने कोई खास तवज्जो ना दी क्योंकि उस वक्त मेरे लिए प्यार, मोहब्बत, इश्क, बकवास और फ्लर्ट था। मैं न जानता था कि उस वक्त के प्यार क्या है, कितना खूबसूरत और लतीफ़ जज्बा है। सो मैंने वो गज़ल का सफ़ा फाड़ कर फेंक दिया और छत से नीचे आ गया। बारात आने वाली थी। हाला ने मुझसे कहा, छत पर फूलों की पत्तियों के टोकरे उठा लाओ। मैं ऊपर सीढ़ियों पर से जा रहा था कि मुझे सामने से नीलम आती दिखाई दी। उसकी नीली आंखें आंसू से लबालब भरी हुई थी और उसके रेशमी और नाजुक हाथ में उस कागज के टुकड़े थे। बिलाशुबा उसके रोने की वजह मैं था, लेकिन मैं उसे चुप करवाकर या उसे हमदर्दी जताकर अपने लिए उसके जज्बों को मजीद बढ़ावा नहीं दे सकता था। इसलिए मैं तेजी से उसके पास से गुजर गया। अभी मैंने आखिरी सीढ़ी पर कदम रखा ही था कि उसकी आवाज सुनाई दी। आसिफ, आपने ऐसा क्यों किया? मैंने आपसे मोहब्बत की थी और आपने मेरी मोहब्बत को इस तरह पामाल कर दिया। आखिर किस चीज़ की कमी है मुझ में? मेरी सहेलियां तो मुझे कहती हैं कि नीलम बहुत ही खूबसूरत हो, तो आसिफ जी, आपने मेरी मोहब्बत को क्यों ठुकराया? देखो नीलम, ये सिर्फ तुम्हारा वक्ती जज्बा है और कुछ भी नहीं। आसिफ, किधर रह गए हो? जल्दी से टोकरे लेकर आओ। और छत से टोकरे लेकर मैं चला गया। वापस आया तो वो हसीना नहीं थी। मेरे दिल में एक खौफ सी उठी थी, लेकिन ये मोहब्बत नहीं, हमदर्दी थी। बारात आ गई थी और दुल्हन को लेकर चली गई। रात को जब मैं थका हारा कमरे में इंटर हुआ जो खाला ने स्पेशल मेरे लिए सेट किया था, वहां पर मेरा दोस्त सलीम हाथ में कागज पकड़े खड़ा था। न जाने किस तरह मुझे मालूम हो गया कि ये सलीम ने मेरे लिए नीलम ने तहरीर किया है। और इस कागज को सलीम के हाथों में देकर मेरा दिल धक धक करने लगा, क्योंकि सलीम एक बहुत ही शरीर किस्म का लड़का था और अगर वो खत पढ़ लेता तो पूरे खानदान में नीलम की बदनामी हो जाती, जो कि मैं नहीं चाहता था। सलीम, ये कागज मुझे दे दो, मैंने कहा। सलीम हैरत से बोला, भैया आप इतने गुस्से में क्यों हैं? बकवास बंद करो और ये कागज मुझे दे दो, मैं धारा। सलीम ने कागज तो मुझे दे दिया, लेकिन मेरी आवाज से 3-4 औरतें जो इधर उधर आ रही थी फौरन आ गई। उन औरतों में 2 को तो मैं जानता नहीं था, लेकिन उनमें एक नीलम और एक खाला जान थी। क्या हुआ आसिफ बेटा? खाला जान ने मुझसे पूछा। कुछ नहीं खाला जान, मैंने कहा। मैंने मसनूई मुस्कुराहट अपने चेहरे पर सजा ली। अच्छा बेटा, तुम उनसे मिलो। ये मेरी चचाजाद कज़न ताहिरा और ये उनकी बेटी नीलम है। ताहिरा आंटी ने मेरी पेशानी का बोसा लेते हुए मुझे दवाई दी, जबकि नीलम से मुझे हाथ मिलाना पड़ा। थोड़ी बहुत बातों के बाद सब चले गए और मैं और सलीम तन्हा रह गए। सलीम यार, आई एम सॉरी। इट्स ओके भैया, सलीम ने कहा और चला गया। मैंने कागज खोलकर देखा तो उसमें एक बहुत ही प्यारी गजल तहरीर थी। बिलाशुबा नीलम को शायरी से बहुत ज्यादा लगाव था। उसने इजहार मोहब्बत भी शायरी में किया था और अपने टूटे हुए दिल को भी शायरी में बयान किया था। मैंने वो कागज अपने तकिए के नीचे रखा और छत पर आ गया। ये गर्मियों का मौसम था और चांदनी रात थी। हल्की हल्की हवा चल रही थी। छत की दीवारें बहुत छोटी थी, इसलिए सामने का मंजर भी नजर नहीं आ रहा था। सामने खेत में सरसों के फूल लहरा रहे थे और चांदनी के समंदर में नहाए हुए थे। वाह मेरे मौला, तूने कैसे कैसे नज़ारे तहलीक किए हैं। मेरे दिल में अल्लाह की मोहब्बत का समंदर उमड़ आया। वाकई खुदा अपने बंदों पर कितना मेहरबान है।
اور اس کے بندے کتنے ناشکرے ہیں۔ میں سامنے کا خوبصورت منظر دیکھتے دیکھتے جیسے ہی پلٹا، میری ٹکر کسی انجانے سے وجود سے ہو گئی اور میں گرنے ہی والا تھا کہ کسی نادیدہ وجود نے مجھے پکڑ لیا۔ میں معذرت چاہتا ہوں نوجوان، اس انجان شخص نے کہا۔ میں بہت ڈر محسوس کر رہا تھا۔ تم کون ہو اور مجھے نظر کیوں نہیں آ رہے؟ میں نے پوچھا۔ اچھا، چھت پر کوئی آ رہا ہے، میں تم سے بعد میں ملوں گا، اور آواز آنا بند ہو گئی۔ میں نظریں سیڑھیوں پر جمائے ہوئے تھا۔ تھوڑی دیر پہلے جو واقعہ میرے ساتھ پیش آیا تھا اس نے میرے ڈھیلے ڈالے اعصاب کو بھوجل کر دیا تھا۔ چھت پر نیلم آئی تھی، سرخ ہوئی آنکھیں، مترم چہرہ اور الجھے ہوئے بال اس کی حالت زار کی گواہی دے رہے تھے۔ میرے دل میں درد کی ایک لہر سی اٹھی۔ میں ایک ہنستی ہوئی لڑکی کے دکھ کی وجہ بنا تھا۔ کالج میں کئی لڑکیاں مجھ پر فدا ہیں، مگر کسی کا بھی یہ حال نہیں تھا۔ نیلم کا عشق واقعی سچا تھا، اس بات کا ادراک مجھے اب ہو چکا تھا، مگر میرے دل میں اس کے لیے ہمدردی کے سوا کچھ بھی نہیں تھا، اور ہمدردی کی وجہ سے میں کسی لڑکی کو اپنا کر اس کی زندگی برباد نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اس لیے میں نے نیلم کو کوئی رسپانس نہیں دیا کہ کہیں وہ مستقبل کے سہانے سپنے اپنی آنکھوں میں نہ سجا لے۔ نیلم، تم چھت پر کیوں آئی تھی؟ میں نے کہا۔ عشق کر کے راتوں کی نیندیں اڑ جاتی ہیں، اس لیے اوپر آ گئی، اس نے جواب دیا۔ سوری فار دیٹ نیلم، یہ صرف تمہارا وقتی جذبہ ہے، جلد ہی تم مجھے بھول جاؤ گی۔ میں آپ سے تم پر آ گیا۔ نہیں آصف، نہیں، یہ وقتی جذبہ نہیں ہے، یہ تو پیار ہے، اور پیار کبھی نہیں مرتا۔ میرے زندہ رہنے کے لیے کیا جواز بچا ہے؟ آصف، میں مر جانا چاہتی ہوں۔ نیلم کی باتوں کی تہا اس کے لہجے میں بھی ملال تھا۔ ایسے مت کہو نیلم، زندگی ایک انسان پہ آ کے ختم نہیں ہوتی، میں نے کہا، اور نیچے اتر کر اپنے کمرے میں آ گیا۔ میرے دل میں کوئی بھی نہیں تھا، تو پھر میں نیلم کو ریجیکٹ کر کے کیوں اس بیچاری کو تکلیف دے رہا تھا؟ میرا دل میرے بے بسی پر مسکرا رہا تھا۔ میں بالکل بے بس تھا، اور نہ جانے کیوں میں چاہ کر بھی نیلم سے محبت نہیں کر پا رہا تھا، کیونکہ میری آئیڈیل اور میرے سپنوں کی رانی ابھی میری لائف میں نہیں آئی تھی، اور میں نے ایک فیصلہ کر لیا تھا، اور وہ یہ فیصلہ تھا کہ نیلم سے اپنے رویے کی معافی مانگوں گا، اور یہ جھوٹ بول دوں گا کہ میں بھی تم سے پیار کرنے لگا ہوں۔ بے شک منافقت تھی، لیکن کسی کے ہونٹوں پر میری وجہ سے ہنسی آتی میرے لیے یہ بہت بڑی بات تھی۔ بس میں یہ پختہ ارادہ کر کے سو گیا۔ صبح جب میری آنکھ کھلی تو 8:30 بج چکے تھے۔ میں نے جلدی سے ہاتھ منہ دھو کر خود کو فریش کیا اور باہر آ گیا۔ خالہ جان نے مجھے ناشتہ دیا، اور میں ناشتہ کرنے کے بعد قریبی جنگل میں آ گیا۔ یہ بہت ہی گھنا اور بڑا جنگل تھا۔ یہاں پر ہرن، شیر اور گلہریاں بڑی مقدار میں پائی جاتی تھی، لیکن میں یہاں پر شکار کرنے کے لیے نہیں آیا تھا، میں یہاں صرف سیر کرنے کے لیے آیا ہوا تھا۔ ابھی میں جنگل کی وسط میں ہی پہنچا تھا کہ مجھے ایک جانی پہچانی سی آواز سنائی دی۔ آصف، مجھے بھول گئے ہو؟ آواز سن کر مجھے رات والا وہ پر اسرار واقعہ یاد آ گیا۔ کون ہو تم؟ اور مجھے نظر کیوں نہیں آ رہے؟ میں نے پوچھا۔ میں ایک جن زادہ ہوں، کل ہماری ٹکر چھت پر ہوئی تھی، غلطی میری تھی، اس کے لیے میں تم سے معذرت کرنے کے لیے آیا ہوں، ایک آواز آئی۔ وہ سب تو ٹھیک ہے، لیکن پہلے تم سامنے تو آ جاؤ، میں نے کہا۔ نہ جانے کیوں مجھے اب خوف محسوس نہیں ہو رہا تھا۔ میں نے دیکھا کہ میرے سامنے ایک حسین و جمیل شہزادہ لڑکا کھڑا تھا۔ اس نے فیروزی کلر کی پوشاک نما ڈریس پہن رکھی تھی، اس کے سر پر تاج تھا جس میں یاقوت، فیروزہ اور ہیرے بہت مہارت سے لگائے گئے تھے۔ اس کا جسم توانا اور بازو کی مچھلیاں ابری ہوئی تھی۔ اس کے گورے گورے رنگ پر ہلکی ہلکی داڑھی اور مونچھیں بڑی ہی پیاری لگ رہی تھی۔ 6.5 فٹ کا اور چوڑے چکلے سینے کے ساتھ وہ کوئی پہاڑ لگتا تھا۔ بلا شبہ یہ کئی عورتوں کا آئیڈیل ہو سکتا تھا۔ بولنے کی ابتدا اسی نے کی۔ میرا نام یاقوت ہے اور میں قوم جنات سے تعلق رکھتا ہوں، لیکن ہم شرپسند جنات نہیں ہیں۔ الحمدللہ کہ ہم مسلمان ہیں، تو تمہیں مجھ سے ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ نہ جانے کیوں اب مجھے ڈر محسوس نہیں ہو رہا تھا۔ میں نے کہا، کل رات کو تم چھت پر کیا کر رہے تھے؟ جبکہ میں نے سن رکھا ہے کہ امن پسند جنات انسانی بستیوں میں نہیں جاتے۔ تم نے درست سنا، یاقوت بولا۔ دراصل ہمارے قبیلے کا جو سردار ہے وہ بہت ہی زیادہ نیک انسان ہے، اور میں چاندنی راتوں کو ایک رات کو بستی میں آتا ہوں، اور میں کل آیا تھا۔ اب بات کلیئر ہو چکی تھی، لیکن نہ جانے کیوں میں نہیں چاہتا تھا کہ یہ یاقوت یہاں سے جائے، لیکن وہ چلا گیا، اور بھلا جانے والے کو کون روک سکتا ہے۔ یاقوت بھی چلا گیا اور میں افسردہ گھر کے لیے رواں دواں ہو گیا۔
3 दिन गुजर चुके थे और मैं नीलम से झूठा इजहार मोहब्बत भी कर चुका था। नीलम बहुत ही ज्यादा खुश थी, लेकिन वो ये नहीं जानती थी कि मैंने उससे झूठ कहा है। नीलम बहुत ज्यादा खुश थी और मुझे उसकी खुशी से मतलब था। मेरे दिल में उसके लिए प्यार तो नहीं था, लेकिन इंसानियत तो थी, और ये इंसानियत का तकाजा है कि बंदे को अगले इंसान की खुशी के लिए कुछ ना कुछ तो करना चाहिए। मैं 2 माह के लिए गांव में ही था, क्योंकि गर्मियों का मौसम था और कॉलेज से छुट्टियां थी। मैं उस वक्त गांव की गलियों में किसी बंजारे की तरह घूम रहा था और मेरी सोचू की गाड़ी फुल स्पीड से भाग रही थी। मेरी सोचू का महवर याकूत था। न जाने क्यों हमेशा उसे मेरे पास मुझे रखने का दिल चाह रहा था, और उसी वक्त किसी से मेरी टक्कर हुई। मैं घिर तो गया, मगर मुझे इतनी चोट ना आई थी। मैंने मुकाबल को देखा। देखने में वो मुझे कोई पागल फकीर लगा। उसने शौक सब्ज रंग का पैरों तक चोगा पहन रखा था, जिसमें जगह जगह टाकियां और छेद लगे थे। उसके गले में मोतियों की मालाएं पड़ी थी और साथ ही एक मोटी सी डोरी पड़ी हुई थी, जिसके साथ उसने एक धागे को मुंसलिक किया हुआ था, और उस धागे से एक कटोरा बंधा हुआ था। क्यों रे बालिक, तुम्हें वो जिनज़ादा याकूत याद आ रहा है? उस बुड्ढे ने कहा तो मुझे हैरत हुई। बाबा, तुम्हें कैसे पता चला? बुड्ढा अपनी मनहूस आवाज में बोला, क्यों रे, मेरा नाम देव सिंह है, और ये सारी जीवन शक्तियां हासिल करते करते बिता दी। क्या तू याकूत को अपना कैदी बनाना चाहता है? हाँ बाबा, मैं उस जिनजादे को अपना कैदी बनाना चाहता हूँ। मैंने फौरन से हाँ कर दिया। हाँ तो कल अमावस की रात है, तुझे एक चिला काटना होगा, और वो भी 2 घंटे का। क्या चिला? मैं हकलाते हुए खौफजदा लहजे में बोला। हाँ, 3 घंटे के लिए किसी 100 साल पुरानी कब्र के पास बैठकर। 100 साल पुरानी कब्र का सुनकर ही मुझ पर लर्जा तारी हो गया। ये भला कैसे मुमकिन था? नहीं बाबा, मैं ये नहीं कर सकता। मेरी बात सुनकर वो मनहूस बुड्ढा बोला, बालिक, शुरू में हर कोई इस तरह ही कहता है, लेकिन तुम खुद सोचो कि महज 3 घंटों की मेहनत से तुम उस जिनजादे को तस्हीर कर सकते हो। बारिश बरस रही थी, लेकिन आज मैं बारिश से लुत्फ अंदोज नहीं हो सकता था, क्योंकि आज रात के ये 3 घंटे मेरे लिए भयानक थे। मैं कब्रिस्तान में आ चुका था और कब्र भी मैंने ढूंढ ली थी। मेरे पास एक छोटा सा बैग भी था। मैंने हिसार बनाया और हिसार में बैठ गया। उसके बाद मोमबत्तियां सुलगाई और उन्हें अपनी इतराफ में रख लिया, और फिर मैंने अमल करना शुरू कर दिया। आधा घंटा आराम से गुजर गया। फिर एकदम आंधी आई। जोरदार आंधी, दरख्त गिरने लगे और कब्रों के तख्ते उखड़ने लगे। बिजलियां चमकने लगी। आंधी ऐसी आवाजें निकाल रही थी कि जैसे बहुत सारी बदरूहें मिलकर बैन कर रही हों। फिर अचानक सब कुछ थम गया। खामोशी छा गई, गहरी खामोशी। 5 मिनट ऐसे ही गुजर गए और फिर एक सांप मुझे अपनी तरफ आता हुआ दिखाई दिया। सब्ज रंग का वो सांप था और अपना फन उठाकर फंकारता हुआ मेरी तरफ ही आ रहा था। खौफ के बाइस मेरी टांगे कपकपा रही थी। फिर सब कुछ खत्म हो गया, सांप गायब हो गया और कई खौफनाक वाकयात के बाद मेरा अमल मुकम्मल हो गया। याकूत मेरे कब्जे में आ चुका था। उसकी हालत देखकर मैं हैरत से उछल ही पड़ा। सूजी हुई आंखें, बिखरे बाल, गंदी पोशाक, बेसाख्ता में उससे पूछ बैठा, याकूत, तुम्हारी ये हालत कैसे हुई? याकूत चिल्ला उठा, तुम्हें इससे क्या? आसिफ, तुमने तो अपनी ख्वाहिश की तकमील कर ली, मुझे अपने काबू में कर लिया। तुम्हें और क्या चाहिए मुझसे? काम निकलवाओ अपने। एक जिनजादे को काबू में करके बहुत खुश हो गए। जानते हो आसिफ, तुम बहुत मुनाफिक इंसान हो। तुमने नीलम से प्यार का नाटक रचाया हुआ है। उसके जज्बात को मजरू करके तुम्हें क्या मिला? और फिर मैं तो तुम पहले ही बिखर गया हूँ। मेरी साथ रेजा रेजा हो चुकी है। आसिफ, मुझे काबू करके तुम्हें क्या मिला? चलो अब तुम्हारी नफसानी ख्वाहिशात पूरी करेंगे। मेरा ज़मीर मुझे मुलामत करने लगा कि ये मैंने क्या कर दिया। याकूत को मैं क्यों काबू करना चाहता था, हालांकि उस रब का दिया हुआ तो सब कुछ मेरे पास है। याकूत, मैं तुम्हें अभी और इसी वक्त आज़ाद करता हूँ। तो मुझे ये बताओ कि तुम्हारे साथ क्या वाकया हुआ है और मैं तुम्हारी किस तरह से मदद कर सकता हूँ। इसके वालिद मोहतरम शहंशाह जिन्नात यानी अपने मुसलमान कबीले के सरदार के एक दरीना रफीक थे और कबीले के मसाइल को हल करने के लिए पेश पेश रहते थे। और उसी कबीले के एक ताकतवर जिनकी बेटी अलमास को याकूत से और याकूत को अलमास से इश्क हो गया था। उनका इश्क बहुत ही पाकीज़ा था। अगर याकूत बहुत वजीहा और अपने कबीले का खूबरू जिनज़ादा था, तो अलमास भी परियों की रानी थी। उसका नाजुक सा और रेशमी सरापा खूबसूरत चेहरा, काली घनाउन जैसी नागन जुल्फें सब उसके चेहरे पर पड़ती। यूं महसूस होता था
کہ 14ویں کے چاند کو سیاہ بادلوں نے گھیرا ہو۔ ان کی محبت کی خبر ان کے والدین کو ہو گئی۔ یاقوت اور الماس کی شادی ہونے والی تھی اور ان کے پیار میں قبیلے کا کوئی فرد رکاوٹ نہ پیدا کر سکا، اور پھر وہی ہوا جو نہیں ہونا چاہیے تھا۔ ایک ہندو جادوگرنی ان کی لو سٹوری میں ولن کی طرح ٹپک پڑی۔ میناکشی اور سوناکشی 2 بہنیں تھیں۔ وہ مڈل کلاس سے ان کا تعلق تھا۔ ان کا باپ شنکر ایک اسکول میں ہیڈ ماسٹر کی پوسٹ پر تعینات تھا۔ ان کی والدہ ایک ہاؤس وائف تھی۔ سوناکشی شروع سے ہی اسے کافی زیادہ عجیب حرکتوں کا شوق تھا۔ وہ خوفناک کہانیوں کی رسینا تھی، ایسی کہانیاں جن میں عصیب جن، بھوت، بدروح وغیرہ ہو اور قدیم زمانے کے انسانوں وغیرہ پر مشتمل ہو۔ اس کا کام ہے گزرنا اور گزر جانا۔ سوناکشی کا دل چاہنے لگا کہ وہ بھی ان کرداروں میں ڈھل جائے، اور عجیب بات یہ تھی کہ بچپن ہی میں سوناکشی کو منفی کردار زیادہ اٹریکٹ کرتے تھے، اور پھر ایک دن وہ بھی ان کرداروں میں ڈھل گئی۔ وہ بک شاپ پر گئی، سفلی عملیات والی ایک کتاب لے کر آئی۔ اس کتاب میں جتنے بھی عملیات تھے سوناکشی نے 2 ماہ کے اندر ان پر عبور حاصل کر لیا، اور پھر انہی عملیات کی توسط وہ مزید سفلی علم سیکھتی چلی گئی۔ وہ اب کالے علم کی ملکہ بن گئی تھی۔ اس نے مختلف جناتی بستیوں کے دورے کیے، اور پھر بالآخر اس نے ایک جن کو اپنے لیے منتخب کیا۔ سوناکشی اپنے علم کی بدولت یہ جان گئی تھی کہ یاقوت الماس سے پیار کرتا ہے، لیکن اب کچھ نہیں ہو سکتا۔ سوناکشی جو چیز چاہتی تھی وہ حاصل کر کے رہتی تھی۔ اس نے شکتیاں حاصل کرنے کے لیے اپنا خاندان بلی چڑھا دیا، لیکن اب بات شکتیوں کی نہیں بلکہ اس کے پیار کی تھی، اور پیار میں بندہ ہر حد سے گزر جاتا ہے۔ وہ بھی گزر گئی۔ اس نے جن ذاتی الماس کو آگ کی اندیکھی زنجیروں میں جھکڑ لیا، اور جب یہ بات یاقوت کو پتہ چلی تو وہ ٹوٹ کر بکھر گیا، اور پھر یاقوت کے دوست آصف نے اسے اپنا غلام بنایا۔ یاقوت اپنی داستان مجھے سنانے کے لیے بیٹھا رہا، اور میں یاقوت کو آزاد کر چکا تھا۔ یاقوت، میرے لب واہ ہوئے، میں تمہارے لیے کیا کر سکتا ہوں؟ میری بات سن کر یاقوت تقریباً رو دیا اور بولا، آصف، تم میرے لیے اتنا کر دو کہ مجھے میری الماس واپس دلا دو۔ میں تمہیں الماس واپس کس طرح دلوا سکتا ہوں؟ یاقوت بے بسی سے بولا۔ سوناکشی نے مجھ سے وعدہ کیا ہے، اور اس منحوس جادوگرنی نے یہ کہا کہ میں الماس کو اسی صورت زندہ رکھوں گی جب تم میرے ہو جاؤ گے، لیکن میں ایسا نہیں کر سکتا۔ میری زندگی تو صرف الماس کے لیے ہے، میں اس سے بے وفائی نہیں کر سکتا۔ میں نے امید بھرے لہجے میں کہا، پھر کوئی نہ کوئی حل تو ہوگا۔ ایک حل ہے یاقوت۔ کیا؟ میرے لبوں سے بے ساختہ نکلا۔ نہ جانے کیوں یاقوت کو اس حالت میں دیکھ کر میرا دل تڑپ رہا تھا۔ شاید مجھے اس سے انسیت سی ہو گئی تھی۔ وہ مجھے دیکھتا وہ بولا، حل یہ ہے کہ تمہیں مغرب کی جانب جانا ہوگا۔ وہاں ایک دریا ہے جس میں سبز پانی بہتا ہے۔ اس سبز پانی کے اندر ایک لال رنگ کا موتی ہے۔ اس موتی کو تم نے حاصل کرنا ہوگا، اور حاصل کر کے اسے جلا دینا ہوگا۔ پھر سوناکشی مر جائے گی اور الماس مجھے واپس مل جائے گی۔ میں نے یاقوت کی بات ماننے کی حامی بھر لی۔ میں دریا کے کنارے کھڑا تھا اور بڑی ہی مشکلات سہ کر یہاں آیا تھا، جن کا ذکر خوفناک کہانی میں نہیں کر سکتا۔ میں سوچ رہا تھا کہ اندر ڈبکی لگاؤں، اور پھر اس سوچ کو میں نے عملی جامہ پہنایا۔ خوش قسمتی سے آدھے گھنٹے کی شدید محنت کے بعد میں نے وہ موتی حاصل کر لیا۔ اب میں نے آگ جلائی ہی تھی تو وہاں ایک عورت آئی۔ عجیب سے حلیے میں وہ عورت تھی۔ لمبے سے چوگے پر بھوتوں اور چڑیلوں کی تصویریں بنی تھی، گلے میں مالائی تھی۔ اس کے ساتھ زنجیروں میں بندی ایک جوان سا لڑکی تھی۔ وہ بہت ہی خوبصورت تھی۔ میری نظریں اس پر ٹک سی گئی تھی۔ مجھے ایسے محسوس ہونے لگا جیسے میں اس سے پیار کر بیٹھا ہوں۔ وہ جادوگرنی نما عورت بولی، تجھے کالی ماتا کی قسم مجھے مت مارنا۔ وہ چلاتی رہی، لیکن میں نے وہ موتی آگ میں پھینک دیا۔ پھر وہ جلنے لگی اور دھواں بن کر غائب ہو گئی۔ جو ساتھ میں لڑکی تھی وہ یقیناً الماس تھی۔ یاقوت وہاں آیا، میرا شکریہ ادا کرنے لگا۔ وہ بولتا جا رہا تھا اور مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کیا کہوں۔ اپنے دوست کے پیار کو بچایا تھا اور اب اس کے پیار پر ہی مر مٹا تھا۔ اب مجھے سمجھ آیا کہ پیار کیا ہوتا ہے۔ جب پیار ہوتا ہے تو دل پر ہلکا ہلکا درد ہوتا ہے، لیکن یہ درد ناگوار نہیں لگتا بلکہ ایک سردرد دیتا ہے۔ یاقوت، تم الماس کو لے کر اپنی دنیا میں چلے جاؤ، میں سپاٹ لہجے میں بولا۔ کیوں آصف؟ تم نے میرے لیے اتنا کچھ کیا، میں تمہارے لیے کچھ بھی کرنا چاہتا ہوں۔ یاقوت، میں نے جو تمہاری مدد کی ہے اس مدد کے واسطے تم چلے جاؤ اور لوٹ کر مت آنا پلیز۔ تمہیں الماس کی قسم، مجھ سے کچھ مت پوچھنا۔
3 साल गुजर चुके हैं। नीलम मेरे 2 बच्चों की माँ है। अब मैं खुशगवार जिंदगी बसर कर रहा हूँ। याकूत 3 साल कभी भी मुझसे मिलने के लिए नहीं आया, लेकिन मेरे दिल में एक लाहासिल सी तमन्ना है, अलमास को पाने की तमन्ना। लेकिन मैं जानता हूँ कि ऐसा कुछ नहीं हो सकता। याकूत और अलमास एक दूसरे से बहुत ज्यादा प्यार करते हैं, इसलिए मैंने 3 साल से कोई कोशिश नहीं की और नीलम के साथ खुश रहने की कामयाब कोशिश कर रहा हूँ। वो मुझसे पहले की तरह बहुत प्यार करती है, मेरी हर जरूरत का ख्याल रखती है। वाकई उसके दिल में मेरे लिए सच्ची मोहब्बत थी जो मैं 3 साल से देख रहा हूँ।